तो डिस्कवरी चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, साइंस और टेक्नोलॉजी की मदद से आज हजरत इंसान ने तरक्की की उन राहों को हमवार किया है जिनका तसव्वुर भी चंद साल कबल तक नामुमकिन था। ताहम इस सफर में कई इंसानों ने अपना किरदार अदा किया। कई साइंसदान आए, उन्होंने अपने नजरियात पेश किए, यूं ये सिलसिला चलता रहा। ताहम आइजैक न्यूटन वो नाम है जिसे दुनिया एक बाबाए साइंस के नाम से जानती है। इस शख्स की सलाहियतों ने नस्ल इंसानी को वो रानुमा असूल बख्शे हैं जिनकी बदौलत सदहा किस्म की आसानियां पैदा की जा चुकी हैं। आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में हम आपको सर आइजैक न्यूटन की जिंदगी के हवाले से चंद अहम हकायक बताएंगे। इससे कबल कि साइंस के इस अजीम शख्स की तर्ज जिंदगी के मुतालिक जानने की कोशिश की जाए, यहाँ हस्बे रिवायत चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चलें कि पहले द डिस्कवरी चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीख के मौज़ूआत पर मबनी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। नीज हमारी इन काविशों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए ताकि दिलचस्प व अजीब वीडियोस का यह तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए नाजरीन, चलकर साइंस की दुनिया के इस अजीम शख्स का अहवाल जानते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ज़माने तालिब इल्मी में कई तालिब इल्म ऐसे होते हैं जिन्हें साइंस के मजमून से दिलचस्पी नहीं होती और वो कहते हैं कि अगर न्यूटन के सर पर सेब ना गिरा होता तो आज उन्हें साइंस ना पढ़ना पड़ती। ये तो खैर मजाक की बात है। दर हकीकत इस दुनिया के सरबस्ता राजों से पर्दा उठने के लिए सेब गिरा और उसने न्यूटन को बुलंदी पर पहुंचा दिया। तबियाती साइंस का रुख मोड़ने वाला ये सेब 1666 में एक पेड़ से गिरा जिसे देखकर न्यूटन सोच में डूब गया कि अगर ये सेब जमीन की तरफ इसी सिमत में गिरे और गिरता चला जाए तो तकरीबन जमीन के मरकज से होकर गुजर जाएगा। न्यूटन की तारीफ इस बात में है कि उसने हर तरह की हरकत के उलझे हुए मसले को हरकत के कवानीन की मदद से समझना आसान कर दिया। इसके अलावा जमीन की तरफ गिरने वाली चीजों से लेकर तमाम सियारों की गर्दिश को एक आसान से कानून में समो दिया। इन चीजों का उस जमाने के साइंसदानों पर इतना असर था कि यह तसव्वुर कर लिया गया कि हर तरह की हरकत को न्यूटन के कवानीन की मदद से समझा जा सकता है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, न्यूटन 4 जनवरी 1643 को इंग्लिस्तान के जिला लंकाशायर में पैदा हुआ। बाज किताबों में न्यूटन की तारीख पैदाइश 25 दिसंबर भी दर्ज है। सर आइजैक न्यूटन के वालिद का नाम भी आइजैक न्यूटन ही था। जूनियर न्यूटन के वालिद सीनियर न्यूटन एक किसान थे जो अपने बेटे की पैदाइश से 3 माह कबल ही वफात पा गए थे। जब न्यूटन 3 बरस का था तो उसकी मां ने दूसरी शादी कर ली और न्यूटन अपनी नानी के हमरा रहने लगा। जब न्यूटन 12 बरस का हुआ तो उसकी मां उसे दोबारा अपने साथ ले गई। न्यूटन की मां उसे किसान बनाना चाहती थी, मगर न्यूटन की तवज्जो अपने आबाई पेशे की जानिब ना थी। न्यूटन ने इब्तिदाई तालीम लंकाशायर के किंग्स स्कूल से हासिल की। न्यूटन के अंकल कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट थे। उन्होंने जब न्यूटन की फितरत जहानत को देखा तो उसकी वालदा को उसे कैम्ब्रिज में दाखिल करवाने का मशवरा दिया। न्यूटन जब कैम्ब्रिज पहुंचा तो वो 17वीं सदी के साइंसी नजरियात के अरूज का जमाना था। यूनिवर्सिटी में कहीं गैलीलियो के फल्कियाती असूल जेरे बहस थे तो कहीं डिकार्ट के फलसफे पर गुफ्तगू जारी थी। नाज़रीन किरामी, यूरोप की दीगर यूनिवर्सिटियों की तरह कैम्ब्रिज में भी कवानीने फितरत को अरस्तू के फलसफे की नजर से देखा जाता था। इस बहस में न्यूटन भी कूद पड़ा और अपनी शोरे आफाक किताब कुदरती फलसफे के हिसाबी असूल लिखकर साइंस की दुनिया में इनकलाब बर्पा कर दिया। यह किताब साइंसी तारीख की अहम तरीन किताब मानी जाती है जिसमें क्लासिकल मैकेनिक्स असूलों को बयान किया गया है। इस किताब में कश्श शकल के कानून और कवानीन हरकत पर भी बहस की गई है। न्यूटन के तीसरे कानून हरकत यानी हर अमल का रद्द अमल होता है ने ना सिर्फ साइंसी मैदान में इनकलाब बर्पा किया बल्कि ये कानून दीगर अलूम फनून में भी यकसा अहमियत का हामिल बन गया। न्यूटन से पहले भी लाखों सेब गिर चुके थे, मगर न्यूटन वो पहला शख्स था जिसने सेब गिरने की वजूहात के बारे में सोचना शुरू किया। उस एक सेब ने ना सिर्फ न्यूटन को सोचने पर मजबूर किया बल्कि आइंस्टाइन को भी गौर फिक्र के रास्तों पर आगे बढ़ने का मौका फराहम किया। न्यूटन ने रंग और रोशनी के कवानीन पर भी बहस की जिससे आगे चलकर थॉमस एडिसन को भी रोशनी मिली और उसने बल्ब इजाद करके सारी दुनिया को रोशन कर दिया। नाज़रीन किरामी, न्यूटन ने हमें कायनात को समझने के लिए नई राहें दिखाई जिन्हें आज भी बहुत इज्जत और तकरीम दी जाती है। उसने बहुत से नजरियात पेश किए
اور اپنے ان نظریات پر تحقیق کر کے بہت سی سائنسی گتھیوں کو سلجھایا۔ نیوٹن کے یہی قوانین آج سکولوں اور کالجوں میں پڑھائی جانے والی فزکس کی بنیاد ہے۔ درسی کتب کے مطابق ایک سیب درخت سے ٹوٹ کر نیوٹن کے سر پر آ گرا تو اس واقعے نے اسے سوچنے پر مجبور کر دیا کہ ایسا کیوں ہوا۔ یہ سوال اس کے دماغ میں آنے کی دیر تھی کہ اس نے جواب تلاش کرنے کے لیے بہت سے مشاہدات و تحقیقات کرنا شروع کر دی۔ اس کیوں کا جواب تلاش کرتے ہوئے نیوٹن نے ایک قوت دریافت کی جسے آج ہم گریوٹی یعنی کش ثقل کے نام سے جانتے ہیں۔ نیوٹن نے ہمیں بتایا کہ اس قوت کی وجہ سے ہی ہم اس زمینی کرہ پر ایسے چپکے ہوئے ہیں جیسے کسی گیند پر کوئی شے چپکی ہو۔ یہ قوت صرف زمین کی ہی نہیں ہے بلکہ سورج بھی زمین سے کئی درجے زیادہ یہ قوت رکھتا ہے، جس کے ذریعے نظام شمسی کے تمام سیارے سورج کے گرد محو گردش ہیں۔ اس کے علاوہ یہ کشش مختلف کہکشاؤں کے درمیان بھی موجود ہے اور اسی کی وجہ سے بہت سے کلسٹرز یعنی ستاروں کے جھرمٹ بن جاتے ہیں جن میں لاکھوں کہکشائیں ہوتی ہیں۔ یہ اس عظیم انسان کے خیالات تھے جس نے سائنس کو ایک نئی ڈگر پر رواں کیا تھا۔ ناظرین گرامی، نیوٹن نے یہ کش ثقل کی باتیں ہوا میں نہیں کی تھیں بلکہ اپنی اس تحقیق کو اپنی ریاضی کے اصولوں کے فلسفے پر مرتب کی گئی کتاب میں تفصیلاً لکھا اور فارمولے بھی دیے جن کی مدد سے ہم کسی بھی دو اجسام کے درمیان ان کی قوت کی قدر نکال سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نیوٹن کے کارناموں میں سے ایک کارنامہ جس نے کائنات کے بارے میں ہماری نظر کے دائرے کو اور وسیع کر دیا ہے، یہ کارنامہ دوربین کی ایجاد ہے۔ ویسے تو سب سے پہلی دوربین گلیلیو نے بنائی تھی، لیکن نیوٹن کی بنائی ہوئی دوربین نئے انداز کی تھی اور زیادہ مفید بھی تھی۔ ہبل دوربین جو زمین کے گرد چکر لگا رہی ہے بھی بالکل ایسی ہی ہے۔ یہ بھی نیوٹن کی ایجاد کردہ دوربین کے اصولوں پہ کام کرتی ہے اور آج اسی دوربین سے سائنس کو کائنات کی صحیح عمر کے بارے میں معلوم ہوا ہے۔ نیوٹن کی دوربین کا انداز اس قدر سادہ اور آسان ہے کہ کوئی بھی آسمان کو دیکھنے کا شوق رکھنے والا اپنے گھر میں بھی ایسی ایک دوربین بنا سکتا ہے۔ نیوٹن نے عام آنکھ کو دکھائی دینے والی سفید روشنی کو بھی چیر کر ہمیں بتایا کہ یہ روشنی 7 رنگوں سے مل کے بنی ہے۔ اس دریافت سے ماہرین طبیعیات کو روشنی کی ماہیت کے بارے میں بہت سے سوالات کے جواب ڈھونڈنے میں آسانی ہوئی اور اس کے علاوہ بہت سی نہ نظر آنے والی روشنی کی قسمیں بھی دریافت کر لی گئی ہیں۔ ڈسکوری کے معزز دوستو، عظیم سائنسدان آئزک نیوٹن 31 مارچ 1727 کو اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اگر نیوٹن نہ ہوتا تو نہ آئنسٹائن کو فکر کے نئے زاویے میسر آتے اور نہ ہی ایڈیسن روشنی کے زاویوں پر غور کرتا اور دنیا شاید اندھیرے میں ہی رہ جاتی۔ نیوٹن، آئنسٹائن اور ایڈیسن کے قوانین طبیعت سے الیکٹرونکس کے علم نے جنم لیا اور کمپیوٹر کی ایجاد ممکن ہو سکی۔ سیب گرنے کے اس تاریخی واقعے نے اسٹیفن ہاکنگ کو وقت کی مختصر تاریخ لکھنے کا وقت بھی مہیا کر دیا۔ بل گیٹس نے ونڈوز بنا ڈالی جس کی وجہ سے انسان نے ترقی کے راستے پر کچھوے کی طرح سفر طے کرنے کی بجائے روشنی کی رفتار سے سفر کرنا شروع کر دیا۔ آج انسان زمین کے ذرات کی باریکیوں سے لے کر کائنات کی وسعتوں میں نئے جہانوں کی تلاش میں مصروف عمل ہے۔ نیوٹن کی ایک اور دلچسپ کہانی اس طرح ہے کہ کسی نے نیوٹن سے سوال پوچھا کہ آپ نے پوری دنیا کو اپنے کارناموں سے متاثر کیا ہے، کیا کوئی ایسا خوش نصیب انسان ہے جس نے آپ کو متاثر کیا؟ نیوٹن نے سر ہلاتے ہوئے کہا، جی ہاں، میرے ملازم نے۔ سوال کرنے والا حیرانی میں مبتلا ہوا اور پوچھا کہ وہ کیسے؟ نیوٹن نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ سردیوں میں موسم میں ایک دن میں ہیٹر کے قریب بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک مجھے ہیٹر کی وجہ سے گرمی محسوس ہونے لگی۔ میں نے اپنے ملازم کو بلایا، وہ جلدی جلدی کمرے میں داخل ہوا۔ میں نے اسے ہیٹر دھیما کرنے کی درخواست کی، جس پر میرے ملازم نے ہنستے ہوئے کہا، صاحب آپ بھی کمال کے آدمی ہیں، مجھے بلانے کی بجائے اگر آپ کرسی تھوڑی سی پیچھے کر لیتے تو آپ کا مسئلہ حل ہو جاتا۔ دوستو، کون جانتا تھا کہ بچپن میں کتابوں سے دور رہنے والے نیوٹن کا نام ایک دن خود کتابوں میں سنہرے حروف سے لکھا جائے گا۔ جس بچے کو لوگ ناکام انسان کہتے تھے، آج پوری دنیا اس کی کامیابیوں کی معترف ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں سے لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کیجئے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔